बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, टाइटैनिक के मलबे का नजारा करने वाली आबदोज लापता। मुसाफिरों में 2 पाकिस्तानी भी शामिल थे। नाज़रीन, टाइटैन आबदोज इंसानों समेत गर्क हो गई और इस आबदोज में ऑक्सीजन खत्म हुए तकरीबन 6 घंटे हो चुके हैं। लेकिन नाज़रीन, इस आबदोज की तलाश का काम अभी तक जारी है। और नाज़रीन, इसके साथ आपको ये भी बताते चले कि ज़ेरे समुंदर मिलने वाला मलबा आबदोज टाइटैन का ही है। इस हवाले से बरतानवी नशरियाती इदारे का दावा है कि मिलने वाला मलबा आबदोज टाइटैन का ही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जो मलबा दरियाफ्त हुआ है वो लापता आबदोज टाइटैन का लैंडिंग फ्रेम है। तलाश के दौरान उसमें कई मुख्तलिफ आवाजें भी सुनी गयी। इस पर नाज़रीन आज की वीडियो में हम बात करेंगे। नाज़रीन, बहरा ओकेयानूस की गहराइयों में डूबने वाले मशहूर बहरी जहाज टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए जाने वाली आबदोज लापता हो गई है, जिसमें 2 पाकिस्तानी भी सवार थे। बरतानवी अखबार द डेली मेल के मुताबिक सियाहों को लेकर जाने वाली इस आबदोज में 5 अफराद सवार थे, जिनमें पाकिस्तानी नसाद बरतानवी शहजादा दाऊद और इनके 9 उम्र बेटे सुलेमान दाऊद भी शामिल थे। 48 साल शहजादा दाऊद और इनके 19 साल बेटे आबदोज में सवार थे जब 12,500 फीट की गहराई पर राब्ता मुनक़ता हो गया। नाज़रीन, यहाँ पर आपको ये भी बताते चले कि 1912 में तबाह होने वाले बहरी जहाज टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए इस सियाहती मिशन की मुंतजिम कंपनी ओशन गेट एक्सपेडिशन की आबदोज इतवार की सुबह 4 बजे रवाना हुई थी। सफर का आगाज होने के 1 घंटा 45 मिनट के बाद ही आबदोज से राब्ता मुनक़ता हो गया था। आबदोज की तलाश फिलहाल जारी है। ताहम रेस्क्यू मिशन में शामिल अफराद ने आबदोज के टाइटैनिक के मलबे में फंसने का खदशा जाहिर किया है। नाज़रीन, अमेरिका और कैनेडियन हुक्काम ने टाइटैनिक के मलबे के करीब लापता आबदोज की तलाश का ऑपरेशन तेज कर दिया। फ्रांसीसी खबरसां अदारे AFP के मुताबिक आबदोज में 5 अफराद के लिए ऑक्सीजन की सप्लाई खत्म होने में सिर्फ चंद ही घंटे बाकी रह गए हैं। दूसरी जानिब कोस्ट गार्ड के हुक्काम का कहना है, लेकिन वो अभी पुरुमीद हैं, लेकिन इनको अभी आबदोज की तलाश करने के लिए बड़े चैलेंज का सामना करना पड़ रहा है। नाज़रीन, अमेरिकी कोस्ट गार्ड के कैप्टन जेमी फ्रेडेक का कहना है कि कभी कभी आप ऐसी पोजीशन में होते हैं जहां आपको सख्त फैसले करने पड़ते हैं, लेकिन अभी तक हम इस तरफ नहीं पहुंचे। उन्होंने कहा कि ये एक रिसर्च एंड रेस्क्यू मिशन है और इसको 100% मुकम्मल किया जाएगा। इस ऑपरेशन में कनाडा की फिजाइया कोस्ट गार्ड के बहरी जहाजों को और टेलीगार्ड रिपोर्ट्स ने हिस्सा लिया है। मंगल को रेस्क्यू वर्कर्स की शुमाली बहरे ओकेयानूस में आवाजें सुनाई गई थी। नाज़रीन, यहाँ पर आपको ये भी बताते चले कि मंगल के रोज रेस्क्यू वर्कर्स को शुमाली बहरा ओकेयानूस में आवाजें सुनाई दी थीं, लेकिन ये अभी तक मालूम नहीं हो सका कि ये किस चीज की आवाजें थीं। नाज़रीन, प्रोफेसर बिल मिन्सन ने कहा कि आमतौर पर 5 मिनट तक ऑक्सीजन ना मिलने पर इंसान बेहोश हो जाता है और 10 मिनट या इससे ज्यादा देर ऑक्सीजन ना मिलने से इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है। उन्होंने कहा, ये एक मुश्किल सूरत हाल है। सबकी तरह मैं भी पूरी उम्मीद रहा हूँ कि वो उन्हें वक्त पर तलाश कर लेंगे और उन्हें सतह जमीन पर वापस ले आएंगे। इतवार को टाइटन आबदोज का राब्ता बहरी जहाज पोलर प्रिंसेस सफर शुरू करने के 1 घंटा 45 मिनट के बाद मुनक़ता हुआ था। टाइटैनिक का मलबा कनाडा के करीब सेंट जॉन्स न्यू फाउंडेशन लैंड से तकरीबन 400 मील पर ज़ेरे समंदर मौजूद है। नाज़रीन, यहाँ पर आपको ये भी बताते चले कि आबदोज टाइटैन में इसके पायलट और CEO समेत 3 सियाह सवार हैं, जिनमें 2 पाकिस्तानी नसाद बरतानवी भी हैं। एक सियाहती मुहिम का फीकस किराया $2.5 लाख है। ओशन गेट एक्सपेडिशन नामी इदारा सियाहतों को समंदर की तह में टाइटैनिक के मलबे का नजारा करने के लिए ले जाता है। नाज़रीन, लापता होने वाली आबदोज टाइटैन को तलाश करने वाले अमले ने कहा है कि इसकी आवाजों के सिग्नल काफी जगह पर सुने गए हैं। अमेरिकी हुकाम का कहना है कि मंगल को समंदर में टाइटन आबदोज को तलाश करने वाले अमले ने हर 30 मिनट बाद आवाजें सुनी। उन्होंने कहा कि जब आबदोज की तलाश के लिए मजीद आलात का इस्तेमाल किया गया, उस वक्त भी आवाजें सुनी गई। नाज़रीन, 4 दिन पहले लापता होने वाली आबदोज की तलाश तेज करने के लिए मजीद जहाज और कश्तियां मंगवाई जा रही हैं। कोस्ट गार्ड के कैप्टन जेमी फ्रेडेक का कहना है कि ये 100% एक रिसर्च ऑपरेशन है और हम इस ऑपरेशन में मसरूफ हैं और टाइटन नामी इस आबदोज और इसमें मौजूद लोगों को ढूंढने के लिए हर जरिया इस्तेमाल किया जाएगा। कैप्टन फ्रेडेक का कहना है कि बुध को दूसरे दिन भी समंदर की तह से आने वाली आवाजें सुनी गई हैं, लेकिन मैं ईमानदारी से कहूँगा कि हमें ये ताहाल नहीं पता कि ये आवाजें किस चीज की हैं।
ان کا مزید کہنا تھا کہ ابدوز کی تلاش کرنے والے اس عمل میں حصہ لینے والوں کو ان آوازوں کا معائنہ کرنا ہوگا تاکہ پتہ چلایا جا سکے کہ یہ آوازیں ٹائٹن ابدوز کی ہیں یا کسی اور چیز کی۔ اس سے قبل ناظرین، برطانوی اخبار دی انڈیپینڈنٹ نے منگل کو ایک رپورٹ میں کہا تھا کہ ابدوز کی تلاش میں حصہ لینے والی ایک کینیڈین فضائیہ کی ٹیم کو لاپتہ ہونے والی ابدوز کے آخری مقام کے پاس وقفے سے آوازیں سنائی دی ہیں۔ امریکہ اور کینیڈا میں حکام کی جانب سے بحیرہ اوقیانوس میں لاپتہ ابدوز کی تلاش کرنے کے لیے ایک بڑے پیمانے پر تلاش جاری ہے۔ ابدوز گزشتہ 4 دنوں سے لاپتہ ہے، جس میں 5 افراد سوار ہیں۔ یہ ابدوز بحیرہ اوقیانوس میں ڈوب جانے والے بحری جہاز ٹائٹینک کا ملبہ دیکھنے کے لیے سیاحوں کو لے کر گئی تھی۔ ماہرین کے مطابق ابدوز میں موجود سیاحوں کے لیے صرف 20 گھنٹے سے کم آکسیجن باقی رہ گئی ہے۔ پاکستان نژاد برطانوی شہزادہ داؤد اور ان کے 9 عمر بیٹے سلیمان داؤد بھی سیاحوں میں شامل ہے۔ 48 سالہ شہزادہ داؤد اور ان کے 19 سالہ بیٹے ابدوز میں سوار تھے جب اس سے 12,500 فٹ کی گہرائی پر رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ شہزادہ داؤد کو شمار امیر ترین پاکستانی شخصیات میں ہوتا ہے، جو برطانوی پرنس ٹرسٹ چیریٹی کے بورڈ کے رکن بھی ہیں۔ شہزادہ داؤد کے اہل خانہ نے جاری بیان میں کہا کہ اپنے ساتھیوں اور دوستوں کی جانب سے اس معاملے پر ظاہر کی جانے والی فکر مندی پر بے حد شکر گزار ہیں اور سب سے درخواست ہے کہ وہ ان کی حفاظت کے لیے دعا کریں۔ ناظرین، ماہرین کے مطابق سطح سمندر کے مقابلے میں تہ میں دباؤ 400 گنا بڑھ جاتا ہے۔ یہ اتنا ہی دباؤ ہوتا ہے کہ کسی کمرے پر اگر پریشر ہو تو اس کی چھت ریزہ ہو جائے۔ امریکی بحریہ کے ایک کنٹیکٹر کا کہنا ہے کہ ہر شخص منتظر ہے کہ امریکی بحریہ انہیں بچا لے گی، مگر حقیقت یہ ہے کہ امریکی ابدوز صرف 2000 فٹ نیچے جا سکتی ہے۔ کوئی انسان ایسا نہیں جو ٹائٹن تک جا کر لوگوں کو بچا سکے۔ اب واحد امید ہے کہ ٹائٹن خود سطح سمندر پر آ جائے تاکہ لوگوں کو بچایا جا سکے، مگر خدشہ ہے کہ ٹائٹن سمندر کی تہ میں بیٹھ چکی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ٹائٹن میں پاور یا اسٹرکچرل فالٹ آ گیا ہے، جس کی وجہ سے ٹائٹن سطح سمندر کے نیچے چلی گئی ہے۔ سمندر کی تہ میں ٹائٹن ملے بھی اسے نکالنے کے لیے 2.5 میل لمبی تار کا ہک اس میں ڈالنا ہوگا، جو تقریباً ناممکن ہے۔ ناظرین، دوسری جانب امریکی کوسٹ گارڈ کا کہنا ہے کہ دوسرے روز بھی سمندر کے نیچے سے آوازیں سنی گئی ہیں۔ ٹائٹن میں سوار 5 افراد کے اب بھی بچ جانے کی امید باقی ہے۔ وقت کی کمی کے ساتھ ساتھ ریسکیو آپریشن کا دائرہ وسیع کیا جا رہا ہے۔ تمام افراد کی بحفاظت واپسی کے لیے تمام میسر وسائل استعمال کیے جا رہے ہیں۔ ناظرین، ابدوز میں آکسیجن پاکستانی وقت کے مطابق دن 4:08 پر ختم ہو جائے گی۔ برطانوی میڈیا کے مطابق رپورٹ سے لیس فرانسیسی جہاز اٹلانٹا لاپتہ ٹائٹن کی تلاش کے مقام کے قریب پہنچ گیا ہے۔ فرانسیسی جہاز پر موجود رپورٹ 6000 میٹر تک غوطہ لگا سکتے ہیں اور سمندر کی تہ میں اٹکی چیزوں کو نکال سکتے ہیں۔ ٹائٹن جیسی بھاری شے کو سمندر کی تہ سے اوپر نہیں لا سکتے۔ ناظرین، برطانیہ کے ریئر ایڈمرل کراس پیری کا کہنا ہے کہ سمندر کی تہ میں اس قدر اندھیرا ہوتا ہے کہ سرچ لائٹ سے بھی صرف 2 فٹ تک دیکھا جا سکتا ہے۔ ٹائٹن اگر بجلی سے محروم ہو چکی ہے تو اس میں موجود افراد کو 3 سینٹی گریڈ درجہ حرارت برداشت کرنا پڑے گا۔ ابھی یہی پتہ نہیں چل سکا کہ ٹائٹن تہ میں ہے، سطح پر ہے یا کہیں درمیان میں ہے۔ ٹائٹن سمندر کی سطح پر آ بھی گئی تو بھی دروازے صرف باہر سے کھلنے کے سبب اندر موجود لوگوں کا نکلنا ناممکن ہے۔ ناظرین، یہ ابدوز کینیڈا کے جزیرے نیو فاؤنڈ لینڈ سے روانہ ہوئی تھی۔ امریکی کوسٹ گارڈ کے مطابق اتوار کے روز سفر کے آغاز کے 1 گھنٹہ 45 منٹ کے بعد ہی ابدوز کا رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ جہاز کا ملبہ نیو فاؤنڈ لینڈ کے ساحل سے تقریباً 600 کلومیٹر دور ہے۔ ناظرین، آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ابدوز میں پھنسے تمام لوگوں کی حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔